नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, फैसल वाडा ना जिसका कोई दीन है, ना कोई ईमान है और ना इसकी कोई औकात है। ये कल तक इमरान खान के तलवे चाटता था, आज ताकतवरों और वक्ती हुकूमत का पिट्ठू बना है और उनकी साइड पर होकर इमरान खान पर गंदी जुबान इस्तेमाल करता है। आज सीनियर सहाफ़ी काशिफ अब्बासी ने अपनी सहाफ़त का हक अदा करते हुए इसको इसकी औकात याद करवा दी। नाज़रीन, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। चीजें नहीं होती वाडा साहब, क्या बात कर रहे हैं? जिस तरह माओ बहनों को कुछ नहीं कहा जाता, असेंबलियों में नहीं घुसा जाता। कौन है हम? 8 टांगे हैं, 4 टांगे हैं, स्पेशल लोग हैं, आसमान से उतरे, क्या है हम? एक मिनट, आज मैं फिर एक बड़ी गलत मिसाल दूंगा और आप छलांगे लगाएंगे यहाँ पे। हजूर इस वक्त ये मारी इसलिए रहे हैं क्योंकि ये 9 मई को किसी जगह घुसे थे। 4 टांगे 8 टांगों की मिसालें वो तो नहीं देते। सर मेरी बात सुने, डॉक्टर हुमायूं के ऊपर कोई अरेस्ट करने असेंबली में आए, मैं आपको कसम हल्के कहता हूं, मैं इनसे पहले खड़ा हूं इसलिए। लेकिन अगर आप मैं आज कहूं आई एज अ सेनेटर असेंबली का हिस्सा होगी, कहूं कल पाकिस्तान की जेल ब्रेक करूंगा, आईन और कानून हमें नहीं रोक सकता, इसकी मां बहन कर दूंगा और उसके बाद अगर मैं घुस जाऊं पार्लियामेंट के अंदर। आप मिक्स कर रहे हैं सॉरी मुख्तलिफ चीजों। सॉरी सर, जेल ब्रेक इज रॉन्ग, ये नहीं रॉन्ग है तो फिर ये 9 मई गलत है, लेकिन उस असेंबली के अंदर घुसना भी गलत है। ये नहीं हो सकता कि वहां पर आपने कहा कि मैं कत्ल कर दूं, मैं कत्ल कर दूं, असेंबली मैं एक कत्ल कर दूं और कत्ल करके असेंबली पे चला दूं, मुझे कोई नहीं पकड़ेगा। स्पीकर नहीं पकड़ेगा। स्पीकर की इजाजत, स्पीकर छोड़े, स्पीकर बोलना बाप है क्या? असेंबली स्पीकर की इजाजत के बगैर नहीं पकड़ सकते। क्या बात कर रहे हैं आप? क्यों डॉक्टर साहब पकड़ सकते हैं? बताएं, समझाएं बातें सर, छोड़ें आप 2022 की कोई असूल कोई ज़ाब्ते के तहत गवर्नमेंट की फुटेज निकाले, मैचोइज्म से और टार्जन बन के नहीं चलते। गवर्नमेंट के 2022 की पीटीआई गवर्नमेंट की फुटेज निकाले, किस तरह असेंबलियों के उधर धावे बोले गए। वो जो मैं ये डॉक्टर साहब आपके लिए सबसे पहले 2022 पे जब भी तो हुकूमत क्या कह, उस वक्त की पीडीएम क्या कह रही थी जरा सुनिए। अब क्या ही दिया, हम तो पहले ही चलाना चाहते थे जी। और जो हमारा सिस्टम ऐसे टाइम पे हैंग हो जाता है जी। एमएनए जो है वो भी गिरफ्तार हुए हैं। पार्लियामानी तारीख में ये कभी नहीं हुआ कि पार्लियामेंट लॉजेस में पुलिस इतनी नफरी के साथ दाखिल हुई और वहां से बंदे उठा के ले गई हो। पुलिस बगैर स्पीकर की इजाजत से पार्लियामेंट लॉजेस के गेट के अंदर से नहीं एंटर हो सकती। एमएनए की हिफाजत स्पीकर साहब की जिम्मेदारी है। लॉजेस में आप इससे एंटर नहीं हो सकते, ये इलीगल है। पार्लियामेंट लॉजेस में पुलिस का ये दावा अपोजिशन के मेंबर्स को हरास। सो आप सब ये क्या कह रहे हैं? स्पीकर की मर्जी और इजाजत के बगैर नहीं जा सकते। सुन अभी आगे भी जाना मैंने। पीटीआई उसको डिफेंड कर रही थी 2022। सुन ले, पीटी 2022 के बयान आते हैं। मैं नहीं छोड़ूंगा किसी आदमी को जिसने कानून में हाथ लिया। जब तक मैं वजीर दाखिला हूं कुचल के रख दूंगा। मैं नहीं लिहाज करूंगा कि ये कितना बड़ा लीडर। और ये तो कानून को बड़ा हेवीली इनके ऊपर आना चाहिए। इस किस्म की जो बदमाशी है जो सियासत में ले आए हैं, ये कानून ना हुआ राजवाड़ा हुआ, सख्ती से निपटना चाहिए। मैंने तो कहा सारे सरकार में इनको आपको अरेस्ट करना चाहिए, आप क्यों नहीं अरेस्ट कर रहे? और ये फजल रहमान साहब ने जो नटक्की लगाई है वहां जाके कि मुझे अरेस्ट करे, तो थाना सेक्रेटेरिएट में जाके अपनी गिरफ्तारी देंगे। डंडा बरदार ये फोर्स है। किस तरीके से कल पार्लियामेंट के ऊपर इन्होंने धावा बोला, खौफो हरास की, इन्होंने सूरत हाल पैदा करने की कोशिश की। ये पीटीआई उसको डिफेंड कर रही थी। अब हालात उल्टे हो गए। अब पीटीआई इस पे तनकीद कर रही है, सरकार डिफेंड कर रही है इस चीज। मेरा सरकार से इशू है। आप भी सरकार, इनकी क्वाज़ा सरकार है ना, मेरा नीम सरकारी आप भी है ना। मेरा इशू ये है, या करते नहीं, या जब कोई करो की चीज खड़े रहो उसके ऊपर। ये पाकिस्तान का 35 साल से वतीरा क्या है, इसने गाली दी, पैर पड़ गए, 25 करोड़ आबादी के अंदर बाब हैद कर दी, फिर पैर पड़ दिए। पैर पड़ने वाले के आगे उसने कहा अच्छा माफ कर दो भाई, 25 करोड़ आगे डिस्ट्रॉय कर दिया। एक मिनट सर, किसने किया? सुनिए मेरी बात, पता किया किसने? क्या ये जो कल असेंबली में हुआ? गवर्नमेंट जिम्मेदारी लेगी इसकी। हुकूमत, वजीर दाखिला के नीचे पुलिस है। वजीर दाखिला है या एक एसएचओ पता नहीं क्या, राजा भट्टी नाम, मेरे राजा साहब हैं सेक्रेटेरिएट थाने के। वो कहां असेंबली के गेट खोल के अंदर जाने वाले, जब तक पीछे से ऑर्डर ना हो। सर मेरी बात सुने, मेरी बात का सुने। मैं आपसे रिक्वेस्ट क्या कर रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि देखिए, चाहे आप फौज की बात कर लें, चाहे आप जमहूरी पार्टियों की बात कर लें या इक़्तिदार की बात कर लें, मेरा बहुत सीधा सा सवाल है, ये माफी तलाफी बाप की जागीर नहीं है पाकिस्तान। जब चाहे आप माफ कर दें, जब चाहे आप गले लगा दें, जब चाहे आप तुन दें, ये सिस्टम या तुने या पीछे हटे, या तुने या पीछे हटे। नो गेम्स और ऑप्टिक्स। I'm sorry, ये गेम्स 70 साल से खेली। आप रोकेंगे नहीं, अभी क्या हुआ है? अभी क्या हुआ काशिफ साहब? रोकेंगे। क्या हुआ है? आप अभी एक पीटीआई के खिलाफ बात कर रहे हैं,
آپ کی ٹرولنگ شروع ہو جائے گی, ماں بہن گالیاں شروع ہو جائیں ہوتی گی, ہیں. کہیں آگ لگا دیں گے, کہیں جلا دیں گے, کچھ کر دیں گے. ٹھیک ہے, اب بھائی اب اس سے کوئی ڈر نہیں رہا. اب آپ ارشد شریف کے اوپر آپ کنیکٹ ہو گئے فیض کے ساتھ کہ آپ کو سب کچھ پتا تھا اس قتل کے اندر. اب آپ کی چیخیں نکل گئی, آپ تڑپڑا رہے ہیں. آج آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میرے پیچھے کون ہے. میں نے خان صاحب سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں, مجھے پیچھے والا کام کوئی نہیں کیا میں نے زندگی میں, میرے اوپر ہے اللہ میاں. ٹھیک ہے, میں نے پیچھے نہ میں کمپرومائز ہوں, نہ میں نے NRO لیا ہے, نہ میں نے سر دوستیاں میری ٹھوک بجا کر دوستی ہے, اور دوستیوں نے آپ کو فائدہ بھی دیا. فائدہ نہ میں نے فائنینشیل لیا, نہ میں نے NRO لیا, نہ میری کمزوری ہے, نہ میں کمپرومائز ہوں, نہ میں نے کوئی معافی مانگی ہے. میں واپس آتا ہوں اس سائڈ پہ. گنڈاپور صاحب ٹھیک کریں سر, مجھے آپ جب اس جگہ نتھی کرتے ہیں تو یہ کلیئر کریں کہ میں کمپرومائز کہیں نہیں ہوں, میں آج بھی اپنی ضمیر کے ساتھ چلتا ہوں. آپ نے ابھی ڈاکٹر صاحب کو کہا یہ بھی کمپرومائز نہیں ہے, مجھے یقین ہے ڈاکٹر صاحب بھی کمپرومائز نہیں ہے. میں اپنی بات کر رہا ہوں, ایسے لوگ آپ کو مل جائیں گے سیاست میں جو کہ سیاسی طور پہ بندے ہوئے ہیں, فائنینشلی نہیں بندے ہوئے. سو یہ ہر بندے کو ہم چور جو بنا دیتے ہیں نا, ہر بندہ بھی چور. NRO کرپشن فائنینشیل پہ دی جاتی ہے نا, قتل پہ تو نہیں دی جاتی. ہاں تو سر وہ آپ نہیں, اگر جو آپ کہہ رہے ہیں نا ایک کام کریں تو آپ لوگوں نے یہ کیا نا. ٹھیک کرے, ایک دن پہلے فتح جرم آیت ہونی تھی, اگلے دن آپ نے وزیر اعظم بنا دیا لوگوں کو. مطلب پھر آپ کہتے ہیں کہ یار یہ کام نہیں کرنا. ٹھیک کرے, کھڑے ہونے کا ٹائم آ گیا. چلیں ٹھیک کریں, لیٹس ہوپ. ڈاکٹر صاحب, گنڈاپور صاحب کی طرف سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں مجھے ان 4-5-6 گھنٹوں میں بہت سارے لوگ جو ہے وہ اریسٹ ہو رہے تھے, اور جیسے ابھی واوٹا صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا, وہ نہیں ہو سکتا, اریسٹ کرو فلانا فلانا, اور یا اس سے پہلے والی بات ہے. دیکھیں اس طرح ہوا تھا کہ 2023 میں ایک ایکٹ پاس ہوا تھا جس کو ہم امیونٹی اینڈ پریویلیج ایکٹ کہتے ہیں. اس کا سیکشن 5 اور 6 آپ کو پریونٹ کرتا ہے کہ کوئی پولیس والا ود ان دا پارلیمنٹ کی جو جورسڈکشن بغیر اسپیکر کی, اور یہ یاد رکھیں یہ سارا کچھ اس واقعے کے بعد کی بات ہے. وہ آپ 2022 کی بات کر رہے ہیں نا, اس کے بعد یہ ایکٹ پاس ہوا تھا. اس سے پہلے یہ ایکٹ نہیں تھا. اب وہ ایکٹ آ گیا ہے. اس مینس کہ پارلیمنٹ نے ایک ایکٹ, ایک لا پاس کیا ہے کہ آپ جس بھی پارلیمنٹیرین کو جو سٹنگ, اور خاص طور پہ جب سیشن ہو رہا ہو, میں نے آپ سے سب سے پہلے چیف منسٹر صاحب کا سوال پوچھا. میں ادھر ہی آ رہا ہوں نا. آپ نہیں جا رہے, آپ کسی اور طرف جا رہے ہیں. نہیں میں ادھر آ رہا ہوں. میں وہ جو بتا رہے ہیں آپ کو کہاں گئے تھے پیٹی سے, مجھے ایک پریمبل وہ بتا رہا تھا نا اس کا. اچھا اب اس میں یہ ہے کہ اس دوران میں یہ سارے لوگ, ہمارا مدعا کلیئر کرنا پڑے گا. یہ سارے لوگ جو 13 بندوں کو اریسٹ کیا جا رہا تھا اس دوران میں, اس میں ہمیں خبریں آنی شروع ہو گئی کہ علی امین کے ساتھ کسی کی وہ نہیں ہو رہی کہ وہ کدھر ہے, رابطہ نہیں ہے ان کے ہر طرف سے وہ ہے. ٹھیک ہے نا. اب سن لیں, سلمان اکرم راجہ صاحب فرمایا کہ ان کو لا اینڈ آرڈر کی میٹنگ کے لیے بلایا گیا تھا. ٹھیک ہے. دیکھیں بات یہ کہ جب تک یہ چیزیں سامنے نہیں آئی اس وقت تک ایک ابہام تھا کہ وہ کدھر ہے. لوگ کہہ رہے تھے کہ ان کو بھی اریسٹ کر لیا وغیرہ, یہ ساری چیزیں ہو رہی تھی. ہم لوگوں کو یہ خبریں آ رہی تھی کہ اس طریقے سے ہر جگہ پہ ہو رہا تھا. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد کیا ہوا پھر, اب بات آ جاتی ہے علی امین گنڈاپور نے خود آ کے کہا کہ میں ایک میٹنگ میں تھا اور اس جگہ پہ. اب وہ میٹنگ کس نوعیت کی تھی کیا ہے یہ علی امین گنڈاپور بتا سکتا ہے, اور یا پھر کوئی ایسا شخص بتا سکتا ہے جو کہ اس حلقے میں ہو, جس کا تعلق اس حلقے سے ہو, وہی والی بات ہے نا کہ بینیفیشری وغیرہ جو بھی ہے اس لحاظ سے ہو. ٹھیک ہے. اب بات آ جاتی ہے کہ کیا یہ صحیح ہے یا نہیں ہے. اب اچھا, اب علی امین گنڈاپور کی ہم تھوڑی سی سٹیٹمنٹس کو تھوڑا سا ڈائسیکٹ کر لیں. نہ کریں, آلریڈی اتنا رولا پڑا ہوا کہ کی کرو گے ڈائسیکٹ کر کے. بہت ساری سٹیٹمنٹس میں نے کل گارجیا کے رات کو دیکھی, کو سارا دن بڑا ویری ہیپننگ ڈے, تھوڑی دیکھ سکا. بہت ساری سخت باتیں کریں. آپ کی اپنی پارٹی والوں سے بات کر رہا ہوں میں. اب تو عمران خان صاحب نے کہہ دیا وہ ساتھ کھڑے, لیکن آپ کی پارٹی والوں سے جب بات کر رہا ہوں فون کر کے, وہ کہتا ہے جناب انہوں نے بہت سخت بات کر رہی ہے, کیا کیا انہوں نے, دیکھو نا خام خواہ کی سختیاں بڑھا دی ساروں کے اوپر. آپ اسے اگری کر رہے ہیں؟ دیکھیے میری ایک سوچ ہے, میری سوچ غلط بھی ہو سکتی ہے, صحیح بھی ہو سکتی ہے. ایک ہوتی ہے جب آپ بات کر رہے ہوتے ہیں نا, آپ کا ایک مفہوم ہوتا ہے اور ایک آپ کے الفاظ ہوتے ہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین فیصل واڈا جیسے دوست سے تو دشمن بہتر ہے. ناظرین یہ وہ چہرہ ہے جو ایک جس تھالی میں کھاتا ہے اسی میں چھید کرتا ہے.
देख लें, कल तक इमरान खान के गीत गाता था, उसके तलवे चाटता था और तारीफें करते इसका मुंह थकते नहीं था, लेकिन आज देख लें इमरान खान पर ताबड़तोड़ हमले करता है। सेनेट में इसने जो बकवास इमरान खान के बारे में की, नाज़रीन बुरा भला हर प्रोग्राम में ये इमरान खान को कहता है, लेकिन आज मैं काशिफ अब्बासी साहब की जुर्रत को सलाम पेश करता हूं जिन्होंने इसको हकीकी आना दिखाया। लेकिन नाज़रीन इस तरह के लोटों को कोई असर नहीं होता, क्योंकि ये नशा लेना चाहते हैं, इक़्तिदार का नशा लेना चाहते हैं और वो हवस इनकी पूरी जहां से भी हो जाए ये उसकी तारीफों में लग जाते हैं और जिस पार्टी को छोड़कर आते हैं उन पर ताबड़तोड़ हमले करते हैं। नाज़रीन इस शख्स के बारे में, इस फैसल वाडा के बारे में आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन में कीमती राय दीजिए और अगली वीडियो तक आपने मेजबान को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।